बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अच्छी बात से, और अच्छी बात यह है कि अपने दिल को इतना बड़ा कीजिए कि दूसरों की छोटी छोटी बातें दरगुजर कीजिए, और साथ ही साथ अगर कोई आप तक अपने राज की बात पहुँचाता है तो उसको राज रखिए। तो ये बहुत ही छोटी बातें होती हैं, लेकिन इसकी वजह से किसी का भरम रह जाता है। तो कोशिश कीजिए किसी की दिल आज़ारी ना करें। तो दिल से याद आया, आज डेट है जी 29 सितंबर, और आज जो है वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद क्या है? इस दिन को मनाने का मकसद असल में ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर किया जा सके। चूँकि पूरी दुनिया में 80% अमवात दिल के आर्जे में मुब्तला लोगों की होती हैं, और अगर बात करें हम पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में 40% अमवात दिल के आर्जे में मुब्तला अफराद की होती है। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पर अनफॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं कि हार्ट डिजीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही हैं। बहुत सारे नौजवान जो कि हम देख रहे हैं हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और उसके बाद दिल के आर्जे में मुब्तला हो जाते हैं। तो पाकिस्तान में ये वजह इसकी क्या है? क्या हमारा लाइफस्टाइल ऐसा है? क्या हम अपनी ज़िंदगी के बारे में इतने अहम मामले को समझने से कासिर हैं? आज के शो में आगे चल के इस पे हम ज़रूर डिटेल में बात करेंगे, और बात करेंगे प्रिवेंशन पे, क्योंकि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। हमने एहतियात करनी है, और एहतियात से ही आप अपने आप को महफूज भी रख सकते हैं। साथ ही साथ जैसा कि हम बात कर रहे हैं, आज आलमी दिन है, वर्ल्ड हार्ट डे है, तो इस पर एक मैसेज भी आप तक पहुंचाएंगे कि किस तरह से आपने अपनी सेहत का ख्याल रखना है हेल्दी डाइट का इस्तेमाल करते हुए। तो आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पहले सेगमेंट से जान लेते हैं मौसम कैसा रहेगा। हमें ज्वाइन किया है जुनेद रियाज ने। जुनेद, बताइए वेदर अपडेट्स क्या हैं? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर शहर का मौसम जो है वो गर्म और खुश्क रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है। और मौसम खुश्क रहने की वजह से न सिर्फ दर्जा हरारत में मामूली इजाफा होगा, बल्कि हब्स की शिद्दत भी जो है आज सारा दिन जो है वो बरकरार रहेगी। अगर हवाओं की बात की जाए तो आज हवाएँ 7 से 10 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से जो है वो चलती रहेंगी। अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो हवा में नमी का तनासब भी ज़्यादा होने की वजह से जो है हब्स की शिद्दत जो है वो बढ़ेगी। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। और जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक जो है सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 60% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 45% तक जाने का इम्कान है। और आइंदा 2 रोज़ तक जो है वो शहर का मौसम इसी तरह खुश्क रहेगा, दर्जा हरारत बढ़ेगा और हब्स की शिद्दत भी जो है बरकरार रहेगी। ठीक है जी, हब्स की शिद्दत बरकरार रहेगी, दर्जा हरारत भी बढ़ेगा। जुनेद, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद थे। मौसम की सूरत हाल आपने हमें बताई है। कुछ बात कर लेते हैं शहर की सूरत हाल की। तो सबसे पहले टॉप स्टोरी की तरफ चलेंगे, और हमारे पास पहली खबर है, शहबाज शरीफ कमरा अदालत से गिरफ्तार, नैब हवालात मुंतकिल, लीगी कारकुनों की शदीद नारेबाजी। और सीएम साहब कहते हैं, गफलत बर्दाश्त नहीं, शहर को साफ सुथरा देखना चाहता हूं। पंजाब को इंडस्ट्रियल हब बनाना मिशन है। मार्केट और यूटिलिटी स्टोर से आटे का 10 और 20 किलो वाला थैला गायब। खुला आटा 80 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। और शहर में डेंगू का खतरा भी मंडाने लगा। 4 मुश्तबा मरीज, कोरोना के 44 नए केसेस सामने आ गए हैं। जी तो नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आपने जान ली। टॉप स्टोरीज आपके साथ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारी सीनियर रिपोर्टर राव दिलशाद हुसैन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है राव साहब? अल्लाह का शुक्र जी, बिल्कुल ठीक। राव साहब, पहली खबर की तरफ चलते हैं। और कल हमने देखा तकरीबन सारा दिन खासी इस हवाले से गहमा गहमी भी रही। शहबाज शरीफ को कमरा अदालत से गिरफ्तार कर लिया गया, नैब हवालात मुंतकिल किया गया है, लीगी कारकुनों की जानिब से कल इस पर शदीद रद्द अमल भी आया। क्या कहेंगे? देखिए, शहबाज शरीफ के केस के हवाले से 2 आरा हैं। जो उनके मुखालफिन हैं या नैब के जो लोग हैं वो तो बराह रास्त इस पर इल्ज़ामात भी आयद करते हैं कि जो मनी लॉन्ड्रिंग है वो हुई है, जिस पर शहजाद अकबर साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, एक फिर से बात की गई। और जो ही साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार किया गया,
تو اس کے بعد ایک پریس ریلیز بھی نیب کی جانب سے آئی جس میں وہ تمام تر جو الزامات لگائے جا رہے تھے اس حوالے سے ڈیٹیلز بھی شیئر کی گئیں، تو میڈیا پر وہ بھی چلنا شروع ہوئیں۔ لیکن اس میں کچھ سوالات ہیں جو کہ حل طلب بھی ہیں، اور جس کے حوالے سے بات بھی کی جاتی ہے کہ اگر پہلے گرفتار کیا گیا تھا تو پھر دوبارہ گرفتاری کی کیا ضرورت تھی، اس وقت یہ انویسٹیگیشن کیوں نہیں کی گئی۔ اس کا مطلب ہے کہ جو بنیادی طور پر جو ایسٹ بیونڈ مینز کیسز ہیں یہ تو کسی پر بھی بنایا جا سکتا ہے، اس پہ آپ کون رسیدیں اٹھائے پھرے گا اپنے ایکسپینڈیچرز کی، اپنے جو وسائل ہیں ان کی جو سورس آف انکم ہے اس کو کس طرح سے خرچ کرنا ہے، اس پر ہر کوئی کسی کو لپیٹا جا سکتا ہے۔ یعنی خاص طور پر جو نیب کے حوالے سے بات کی جاتی ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کی، تو وہ بالکل فٹ آتی ہے اس حوالے سے کہ آپ کسی کو بھی جو مخالف ہو، جو آواز اٹھے، اس کو آپ دبانے کے لیے فوری اس کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ لیکن اس دور میں تو بات ایسٹ بیونڈ مینز کے کیسز تک نہیں رہی بلکہ اس سے آگے بڑھی ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اور صاحب ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں خواجہ عمران عزیز صاحب جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ خواجہ صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ کل شہباز شریف صاحب کو کمرہ عدالت سے گرفتار کیا گیا ہے، نیب حوالات میں منتقل کر دیا گیا ہے، آج احتساب عدالت بھی پیش کیا جائے گا۔ کل بھی ہم نے مختلف لیگی رہنماؤں کی گفتگو سنی جن کی جانب سے حکومت کو تنقید کا بھی نشانہ بنایا گیا۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس تمام تر معاملے کو؟ کیا واقعی یہ انتقامی کارروائیاں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جو سوال آپ نے مجھ سے کیا، یہ سوال آپ پورے ملک میں کسی بھی چوک چوراہے میں بیٹھے کسی مزدور، کسی موچی، کسی دکاندار سے پوچھیں، وہ آپ پہ سوال کا جواب دے دے گا۔ یہ تو اب کوئی اوپن سیکرٹ ہے، یہ تو اب کوئی خفیہ بات رہی نہیں ہے کہ صرف اور صرف عمران نیازی صاحب اپنی انا کی تسکین کے لیے اور اپنے اندر جو کینہ پال کر وہ بیٹھے ہیں، اس کینہ کو میں سمجھتا ہوں کہ تسکین دینے کے لیے یہ تمام معاملات کیے جا رہے ہیں۔ اور بڑی کھلی میں بات کرتا ہوں کہ آج آپ شہباز شریف صاحب کو ریفرنس پیش ہونے کے باوجود گرفتار کر لیتے ہیں، جبکہ سپریم کورٹ کا ورڈکٹ بھی آ جاتا ہے کہ جب ریفرنس پیش ہو جاتا ہے تو ملزم کی گرفتاری کی ضرورت نہیں رہتی کیونکہ تفتیش مکمل ہو چکی ہوتی ہے۔ بالکل۔ اس کے باوجود آپ شہباز شریف کو گرفتار کرتے ہیں، لیکن کیا آپ سلیمہ خان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ اس نے جو مینسٹری اسکیم میں اتنا بڑی رقم وائٹ کرائی ہے وہ کہاں سے آئی تھی؟ آپ عمران خان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ ان کا جو رہنے دینے کا اسٹائل ہے، 300 کنال کا جو ان کا محل ہے، وہ ان کے پاس کہاں سے آیا؟ آپ آٹا چینی چوروں کو پرائیویٹ پلین میں لندن بلا دیتے ہیں، اور بات آپ نواز شریف کی کرتے ہیں جو علاج کے لیے آپ کی اجازت سے لندن گئے۔ آپ پاکستان میں موجود پی آر ٹی والوں کو کچھ نہیں پوچھتے۔ آپ پرویز خٹک کو، جس کے بارے میں بہت دیر سے کہتے تھے کہ گرفتاری کر لی جائے گی معلوم جبہ اسکینڈل میں، اس کو بالکل نہیں پوچھتے، کلین چٹ دیتے ہیں، اور آپ اپوزیشن کے لوگوں کو چن چن کر اس طرح پکڑتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہے۔ تو جب آپ اس طرح کی ون وے ٹریفک چلاتے ہیں تو لوگ خواجہ صاحب یہ پی سی کے بعد اس طرح کی کارروائیاں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اپوزیشن سے خوفزدہ ہے؟ دیکھیں یہ حکومت کے دہلی مینڈیٹ کے ساتھ آئی تھی تو یہ ڈے فرسٹ سے خوفزدہ ہے، اور یہ حکومت اپنے ہی وزن کے اوپر گرنے کا شکار اس لیے ہے کہ یہ نوسر بازی کر کے آئے تھے، یہ جھوٹ بول کر آئے تھے، یہ عوام کو ٹرک کی بتی دکھا کر آئے تھے، یہ عوام سے فراڈ کر کے آئے تھے۔ انہوں نے عوام سے جو وعدے کیے، کیا کسی ایک وعدے کی تکمیل ہوئی؟ ان کا صرف اور صرف زور اپوزیشن کو دبانے، اپوزیشن کو ڈرانے اور دھمکانے پر اس لیے ہے کہ اپوزیشن کی لیڈرشپ اگر جیلوں میں ہوگی تو لوگ جو ہے وہ باہر نہیں نکلیں گے اور اس حکومت کو خطرہ نہیں ہوگا۔ لیکن ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو عوامی غیظ و غضب کا لاوا ان کے خلاف جو ہے مسلسل پک رہا ہے اور مسلسل پک چکا ہے، وہ لاوا جو ہے وہ ان کو کسی نہ کسی دن ضرور گھیر لے گا، اور آخر جب بھی اس ملک میں الیکشن کا تبلے جنگ بجے گا تو اس ملک میں عمران نیازی اور اس کے حواریوں کو فیئر اینڈ فیئر الیکشن میں، فری اینڈ فیئر الیکشن میں ان کو ضمانتیں ان کی ضبط ہوں گی، ان کو امیدوار نہیں ملیں گے۔ یہ آج میں آپ کو ایک بات کوٹ کر رہا ہوں ایک پولیٹیکل سیاسی کارکن کی حیثیت سے، آپ اس کو نوٹ کر لیں کہ جب بھی اس ملک میں فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے، تبلے جنگ بجا، عمران نیازی سمیت اس کے کینڈیڈیٹ کی ضمانتیں ضبط ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ خواجہ صاحب اب یہ بتائیے گا کہ اسٹریٹجی کیا ہوگی اپوزیشن رہنماؤں کی، جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے، اس کی روشنی میں پنجاب میں آپ نئے لائے عمل کا اعلان کریں گے، یا خود سے مسلم لیگ نون، چونکہ اچھے خاصے ارکان اسمبلی آپ کے پاس بھی ہیں، کیا حکمت عملی اپنے طور پر آپ نے اختیار کرنی ہے اب؟ دیکھیں آج پی ڈی ایم کی مرکزی قیادت کا اجلاس جو ہے وہ اسلام آباد میں ہو رہا ہے،
डेफिनेटली वो हंगामी इजलास तलब किया गया है, तो आज ज़रूर इस बारे में इस टॉपिक पर बात होगी और जो भी स्ट्रेटजी वहाँ पर फाइनलाइज की जाएगी उसको मनोवन जो है वो तमाम तंजीमें, तमाम जमातें और उनकी लीडरशिप और उनके कारकुन जो है वो इंशाल्लाह ताला तस्लीम करेंगे। अच्छा ख्वाजा साहब, हमने देखा कि इससे कबल भी गिरफ्तारियां हुई, पेशियां भी हुई, बहुत बड़ी तादाद में मुस्लिम लीग नून के जो लोग थे वो बाहर आए, लेकिन कल ये सेगमेंट जो है वो मिसिंग रहा है। मुख्तलिफ चौक चौराहों में माजी में जब पहले गिरफ्तार किया गया था शहबाज शरीफ को, तो हर NA के हल्के में एहतजाज किया था। क्या इस मरतबा वो कॉल नहीं दी गई या खुद से लोग नहीं निकले? देखें, कॉल तो बिल्कुल नहीं दी गई, ये बात बड़ी क्लियर है। नीचे शहबाज शरीफ साहब की डायरेक्शन थी कि मामलात को पुरअमन रखा जाए और किसी को कोई बहाना ना दिया जाए, क्योंकि आपको याद है कि पिछले दिनों जब मोहतरमा मरियम नवाज साहबा नैब ऑफिस पेश हुई तो इन्होंने हम पर एक बहुत जबरदस्त किस्म का मुद्दा डाला कि जनाब आपने पथराव किया और आपने ये किया, तशद्दुद भी हमारे कारकुनों पर हुआ, गिरफ्तारियां भी हमारे कारकुनों की हुई और दहशतगर्दी के मुकदमात भी हमारे कारकुनों पर हुए। तो हम अब इस हुकूमत को कोई बहाना देना नहीं चाहते, इसलिए हम अपने सब्र से पुरअमन जो है वो बैठे हैं। हमारी जद्दोजहद जो है अब शुरू होने वाली है दोबारा से, जब APDM की लीडरशिप जो है वो बाकायदा एहतजाजी तहरीक का लाएअमल अनाउंस करेगी तो आपको हर गली, हर चौक, हर चौराहे में इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल से अपोजिशन के साथी नजर आएंगे, अवामुन नास की तरफ से फुल रिस्पांस नजर आएगा। और ये जो सवाल आपने किया, इस सवाल का जवाब आपको इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इंशाल्लाह। ख्वाजा साहब, इस्तीफों का ऑप्शन पहला है या बाद का है? देखें, ये इख्तियार APDM की मर्कज़ी क़यादत के पास है और हमारे इस्तीफों का इख्तियार मियां नवाज शरीफ साहब के पास है। वो जिस टाइम कहेंगे इंशाल्लाह ताला 1 सेकंड की भी देर नहीं होगी। ये सीटें, ये तमाम मामलात ये नवाज शरीफ पर और पार्टी पर कुर्बान है और मैं नहीं समझता कि कोई भी बाकिरदार रुकने असम्बली 1 सेकंड की भी देर लगाएगा। हमें जब भी जो हुक्म होगा इंशाल्लाह हम उसकी तामील करेंगे। ठीक है, ख़ादिम इमरान अजीज साहब बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे सीनियर लीगी रहनुमा। और आज जो है वो इस्लामाबाद में मीटिंग होगी जिसके बाद अगले लाहेमल का ऐलान किया जाएगा। खैर लीगी रहनुमाओं की जानिब से कल भी इस तमाम तर मामले की मजम्मत की गई। क्या कहना था आपको दिखाएंगे, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे और ब्रेक से पहले हम डिस्कस कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब की कल जो गिरफ्तारी हुई है इस हवाले से, और उन्हें नैब हवालात में मुंतकिल किया गया है। आज एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। ख्वाजा इमरान अजीज साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। दीगर जितने भी लीगी रहनुमा हैं उनकी जानिब से कल भी इस मामले को तनकीद का निशाना बनाया गया था, हुकूमत पर तनकीद की गई थी और आज भी ये सिलसिला इस तरह से जारी है। राव साहब क्या कहेंगे? देखिए, इस सारी सूरत हाल में जो हमें समझ आई है कि देखिए 58 वॉल्यूम का एक रेफरेंस है जो दायर हो चुका है शहबाज शरीफ के केस के हवाले से और चलान पेश किया जा चुका है। अब क्या तफ्तीश होगी, क्या नई डॉक्यूमेंटेशन होगी? उनके शहबाज शरीफ से अगर तफ्तीश करेंगे तो क्या उन पर आप तशद्दुद करके कोई नई चीज़ ले लेंगे? उनका वही मौक़िफ़ होगा जो उन्होंने कोर्ट में कह दिया है, जो उनके वकला ने कह दिया है, जो उन्होंने जो दास्तान उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सुना चुके हैं, वही उनका मौक़िफ़ होगा कि एक ढेले की करप्शन साबित नहीं हुई। और बल्कि वो तो मार्केट में केसेट्स भी हैं उनके मौक़िफ़ के हवाले से, वो मौजूद है, आप अभी खोलेंगे आपको मिल भी जाएंगी। तो इसमें कोई नई चीज़ नहीं आने वाली। बुनियादी तौर पे जो हम देख रहे हैं इस वक्त, अक्सर बात भी होती है कि अगर आपने मुल्क को सर्कल में रखना है तो फिर इसी तरह से आप पकड़ दकड़ में लगे रहें और अपना टाइम बर्बाद करते रहें और फिर होगा क्या कि वक्त निकल जाएगा। जो वक्त को ज़ाया करते हैं, ज़ाहिर है वक्त भी उनको ज़ाया करता है। तो ये सारी सूरत हाल इसी तरह की घूमती हुई नज़र आती है। बार बार पकड़ दकड़, 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा, कितनी मरतबा आप पकड़ेंगे और फिर उसके बाद फिर बेल होगी। यकीनन बेल ही होनी है, उसके बाद ट्रायल है, जो ही जुडिशल होंगे तो फिर बेल भी हो जाएगी। क्या ये वाकई जैसा कि कल अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से कहा गया है कि ये इंतकामी कार्रवाइयां हैं, ये वो सब प्लान करके जिस तरह ऑपोजिशन प्लानिंग कर रही है, ये हुकूमत की प्लानिंग है? ये नौबत क्यों आई, क्यों ऑपोजिशन को ये कहना पड़ा कि इंतकामी कार्रवाई है? महज इसलिए कि जब आपने पहले गिरफ्तार किया, पहले आपको केस नहीं बना सके आप, जाहिर है उसके बाद में आपको ख्याल आया कि नया अपने नाज़रीन तक पहुंचानी है। जी, तो राव साहब हम गुफ्तगू कर रहे थे, हम बात करें इक्वालिटी नहीं है। अगर आप गुड गवर्नेंस की बात करते हैं या जो एहतसाब का आपका स्लोगन है, अगर उस पर अमल पैरा हो ये गवर्नमेंट, तो फिर आपको 50 रुपए की चीनी फरोख्त जो 104 या 105 रुपए तक गई है, उनके तमाम किरदारों को बिहाइंड द बार होना चाहिए था। ये थी गुड गवर्नेंस। तो उससे तासुर ये मिलता कि कम से कम गवर्नमेंट का कोई मुदाखलत नहीं है। वाज़ेह है कि एहतसाब सिर्फ ऑपोजिशन का मुकद्दर बन के रह गया।
اچھا، ایک وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے ایک دعویٰ کیا تھا 10 روز پہلے کہ آئندہ 10 سے 12 روز میں شہباز شریف جیل میں ہوں گے اور سب لوگ جیل میں ہوں گے جو بول رہے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے پلان پہلے کیا جا چکا ہے. بالکل، اور ابھی بھی کل بھی ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ دسمبر تک تو بہت سارے ارکان جو ہیں وہ جیلوں میں ہوں گے. راؤ صاحب گفتگو کرتے ہیں. ابھی سعود بٹ نے ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ احتساب عدالت کے باہر موجود ہیں اور شہباز شریف کو نیب ٹیم لے کر احتساب عدالت کی جانب روانہ ہو چکی ہے. سعود بتائیے گا کیا وقت مقرر ہے شہباز شریف کا احتساب عدالت میں پیش ہونے کا اور یہاں پر انتظامات کیسے ہیں؟ آج بالکل نیب ٹیم شہباز شریف کو نیب آفس سے لے کر باقاعدہ روانہ ہو گئی ہے. 2 سیکیورٹی اسکواڈ بنائے گئے ہیں. اب پہلے سیکیورٹی اسکواڈ کے اندر شہباز شریف نہیں ہے، صرف اور صرف جو متعلقہ اس کے ایس پی ہیں وہ سیکیورٹی اسکواڈ میں گئے ہیں، جبکہ شہباز شریف کی گاڑی کے ساتھ صرف ایک ایلیٹ فورس کی گاڑی یہاں سے روانہ کی گئی ہے. وجہ یہ ذرائع کی جانب سے بتائی جا رہی ہے کہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد احتساب عدالت کے اطراف میں اکٹھی ہوئی ہے، تو اس لیے 2 کانوائز پہنچائے جائیں گے احتساب عدالت تاکہ کارکنان کی دھکم بیل سے بچا جا سکے. شہباز شریف کو ایگزیکٹلی پیش کرنا تھا تقریباً 11:15 بجے اور نیب ٹیم یہاں سے روانہ ہو گئی ہے. 7 ارب 32 کروڑ کا یہ جو ریفرنس ہے اس کے اندر نیب آج شہباز شریف کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرے گا. 15 روزہ جسمانی ریمانڈ کی انیشلی استدعا کی جائے گی. ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ شہباز شریف کو صبح یہاں پر ناشتہ بھی دیا گیا ہے، ان کا ناشتہ پہنچایا گیا. شہباز شریف ریڈی تھے، تقریباً 8:30 بجے سے یہاں پر تیار بیٹھے تھے. نیب ٹیم نے تمام تر سیکیورٹی کا جائزہ لیا. نیب انویسٹیگیشن ٹیم پہلے یہاں سے روانہ ہوئے، جو آئی او ہیں وہ احتساب عدالت پہنچے ہیں. اس کے بعد اب باقاعدہ ویجیلنس ٹیم نے شہباز شریف کو نیب لاہور سے یہاں سے روانہ کروا دیا ہے اور اب کچھ ہی دیر میں وہ احتساب عدالت پہنچ جائیں گے تاکہ احتساب عدالت کے جج کے سامنے ان کو پیش کیا جا سکے. اچھا سعود بٹ، یہ بتائیے گا کہ 58 کا جو والیوم ہے وہ تیار ہے، چلان سبمٹ کیا جا چکا ہے، اس کے بعد گرفتاری کا جو سٹیٹس ہے اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ کشل ہے اور کوئی جواز نہیں بنتا گرفتاری کا. کیا گنجائش تھی گرفتاری کی آپ کے خیال میں؟ دیکھیے جی، کل جب احتساب عدالت میں باقاعدہ طور پر جرا چل رہی تھی تو نیب کے پروسیکیوٹر نے ایکسپلین کیا اور 2-3 ریفرنسز دیے سپریم کورٹ کے کیسز کے، جس کے اندر کہا گیا کہ ریفرنس دائر ہونے کے باوجود ملزم کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے. یہ قانونی پوائنٹ تھا اور نیب یہی کہہ رہا ہے کہ شہباز شریف کی گرفتاری اسی لیے عمل میں لائی گئی ہے کیونکہ ان کا اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کرنے سے پہلے ایشو کیا جا چکا تھا. احتساب عدالت میں جو ریفرنس ہے وہ 16 اگست کو دائر کیا گیا ہے، جبکہ شہباز شریف کا جو وارنٹ آف اریسٹ ہے وہ ایگزیکٹلی 2 جون 2020 کو نکالا گیا تھا. وارنٹ آف اریسٹ پہلے نکالا گیا لیکن وہ پری اریسٹ بیل پہ تھے، بعد میں کیونکہ ٹائم پورا ہو گیا تھا تو ریفرنس دائر کرنا تھا. نیب حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے شہباز شریف سے تمام تر جو وہ ایسٹس ہیں جن کا وہ منی ٹریل نہیں دے سکے، جیسے کہ لاہور کا 96 ماڈل ٹاؤن کی رہائش گاہ ہے، ڈونگا گلی میں گھر ہے، اس کے علاوہ پائن ولاز ڈی ایچ اے میں ان کے پلاٹس ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو مبینہ وزیر اعلیٰ آفس کے بندے جو ہیں ان کے نام پر مرسیڈیز گاڑیاں خریدی گئی، ان کے نام پر 2.25 ارب روپے کی مبینہ منی لانڈرنگ کی گئی اور یہ ٹوٹل 7 ارب 32 کروڑ کا ریفرنس ہے. اس میں شہباز شریف کا جسمانی ریمانڈ کے حصول کی نیب کو ضرورت تھی تاکہ یہ بات کلیریفائی ہو سکے، کیونکہ شہباز شریف جب بھی نیب کے پاس آئے ہیں انہوں نے یہی کہا ہے کہ کسی بھی بزنس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، تمام تر بزنسز سلمان شہباز چلاتے ہیں اور مجھے نہیں پتا کہ کون سی انڈسٹری میں کتنے پیسے انویسٹڈ ہیں. نیب یہ کلیم کر رہا ہے کہ شہباز شریف کے ایسٹس تبھی بڑھے ہیں جب وہ 2008 سے لے کے 2018 کے درمیان آفس ہولڈر تھے اور پبلک آفس ہولڈر کی حیثیت کے دوران ہی ان کے ایسٹ ویلیو بڑھی. ساتھ ہی ساتھ 96 ماڈل ٹاؤن کی جو رہائش گاہ ہے اس کی مبینہ منی لانڈرنگ کے پیسوں سے یہ خریدا گیا. نیب یہ کلیم کر رہا ہے کہ 96 ماڈل ٹاؤن کو آپ نے سی ایم سیکریٹریٹ کا درجہ دیا رکھا، حکومت پنجاب کے سرکاری خزانے سے تمام تر اخراجات وہاں پر کیے گئے. شہباز شریف سے نیب انویسٹیگیشنز کے لیے جب وہ یہاں پر پیش ہوتے رہے ہیں. آپ سے مزید بھی ہم اپڈیٹس لیتے رہیں گے. تھینک مچ. احتساب عدالت کے باہر سعود بٹ موجود، مزید بھی اس معاملے پر بات کریں گے، آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. احتساب عدالت کی صورتحال سے بھی بریک لیں گے، بریک کے بعد جوائن کرتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کو احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا. اپوزیشن لیڈر بھی ہیں. لاسٹ ٹائم راؤ صاحب جب مریم نواز صاحبہ احتساب عدالت گئی تھی ہم نے دیکھا بہت بڑی کارکنوں کی تعداد اظہار یکجہتی کے لیے آئی تھی اور پھر جو ہوا وہ آپ کے سامنے تھا. ایگزیکٹلی اب بھی لوگ تو آتے ہیں جو جن اظہار ابھی عمر کے ساتھ بھی جتنے رہنما تھے ان کا یہ کہنا تھا. رپورٹ بھی ہو رہا تھا کہ لاٹھی چارج کا واقعہ بھی رپورٹ ہو گیا ایم اے کالج کے پاس. تو جب بھی پیشی ہوتی ہے حمزہ شہباز یا شہباز شریف کی یا پھر
جو لیگی قائدین ہیں ان کی، تو ضرور کارکنان پہنچتے ہیں، لیکن کارکنان اس تعداد میں نہیں پہنچتے جس طرح سے مریم نواز کی پیشی کے موقع پر پہنچے، اور تمام لوگوں نے کوشش کی. آپ نے بھی دیکھا، اسکرین پر مناظر بھی تھے، لوگ بھی، پھر بدمزگی بھی ہوئی. اور کل بھی جو صورتحال تھی، کل بھی ہائی کورٹ میں اگر آپ دیکھیں یا اس کے باہر دیکھیں تو کراؤڈ تو تھا، لیکن آج چونکہ جو پولیس ہے وہ بھی اپنی جو بیلٹس ہیں وہ ٹائٹ کر کے پہنچی ہوئی ہے، بلکہ آپ کو جو سیکیورٹی اداروں کے اہلکار ہیں، رینجرز بھی نظر آئے گی ان سائڈ دا کورٹ، نیب کورٹ میں. تو اب جو صورتحال ہے وہ تھوڑا کنٹرول بھی کیا اور پلاننگ کے ساتھ کیا، چونکہ اینٹی رائٹ فورس ہے اور دور عدالت سے کافی فاصلے پر جو بیریئرز ہیں وہ لگا دی جاتے ہیں تاکہ اندر نہ جانے دیا جائے کسی کو. تو پھر جب کارکنان جمع ہوتے ہیں، یہ تو مناظر جب شہباز شریف صاحب پہنچیں گے تو ہم ضرور اپنے ناظرین کو دکھائیں گے. راؤ صاحب، مجھے مریم نواز صاحبہ نے کل ٹویٹ کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ بھائی سے جو وفاداری کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب، اس کی سزا دی جا رہی ہے. تو واقعی کیا ایسا کیا جا رہا ہے؟ آپ نے بھی خبریں دیکھیں، نون اور شین لیگ کی بہت زیادہ گفتگو ہو رہی تھی اور خیال بھی یہی کیا جا رہا تھا، مریم صاحبہ نے واضح کیا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. اور انہوں نے حوالہ دیا کہ میں پچھلے 35 سال سے یا 30 سال سے، جب سے مسلم لیگ نون 30 سال سے ہے، تو تب سے ہی یہ آئی جی آئی کے بعد جب مسلم لیگ نون باقاعدہ بنی تو تب سے یہ اس طرح کی باتیں ہیں کہ بھائی کا بھائی کے ساتھ ہے. لیکن بہرحال ایسی بات نہیں ہے. جو نواز شریف آج بھی ڈومینیٹ کرتا ہے پارٹی پر، اور چونکہ ووٹ بینک بھی نواز شریف کا ہی ہے مسلم لیگ نون میں، اس کے نون لیگ کے علاوہ اور ووٹ بینک نہیں ہے کسی کا کہ کوئی خیال کر لے. بن بھی جائے اگر شین لیگ تو ووٹ نہیں کر سکتے، کیٹر نہیں کر سکتے ووٹ، وہ بڑا مشکل کام ہے. ہاں، کوالٹیز کی آپ بات کر سکتی ہیں کہ ایڈمنسٹریٹیولی ان کی جو پرفارمنس ہے اس کو آپ بہتر کہہ سکتی ہیں، اور مانا بھی گیا ہے. جس طرح سے پنجاب سپیڈ کے نام سے ہم نے گراؤنڈ بریکنگ دیکھی اور پھر اس کی انوگریشن بھی دیکھی پروجیکٹ کی، خواہ وہ ہاسپٹلز ہوں یا انفراسٹرکچر کے جو پروجیکٹس ہوں، تو میگا پروجیکٹس انہوں نے مکمل بھی کرائے. خاص طور پر جو انرجی سیکٹر کے جو پروجیکٹس ہیں وہ مکمل کرنا واقعی جو ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر ہو سکتا ہے وہی کر سکتا ہے. کیونکہ میں وٹنس ہوں بکھی اور جو بلوکی کے پاور پلانٹس ہیں وہ خود دیکھنے کا اتفاق ہوا، اور 2.5-3 سال میں تو ایک گھر نہیں بنتا، تو اتنے بڑے پروجیکٹس کو مکمل کرنا غیر معمولی بات ہے. 1223 میگا واٹ اور 1222 میگا واٹ کے 2 یہ پروجیکٹ تھے، پھر سائیوال کا پاور پروجیکٹ تھا. تو بہرحال یہ ایڈمنسٹریٹیو کوالٹیز اور چیز ہے، اور ووٹ لوگوں کو ووٹ پر آمادہ کرنا یہ اور بات ہے. سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ایگزیکٹلی، اور اس میں بھی انہوں نے اوبیسلی اور کیا کر سکتے ہیں، وہ کرٹیسائز ہی کر سکتے ہیں کہ انتقامی کاروائی ہے، اور انتقامی کاروائی کی جو وجہ ہے وہ یہی بنتی ہے کہ یہ ون وے ٹریفک ہے، یک طرفہ ہم دیکھتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ادویات کی قیمتیں بڑھی، عامر کیانی صاحب کا نام آیا لیکن کوئی تحقیقات نہیں ہوئی، ماسوائے پرائم منسٹر کے نوٹس لیا اور ان کو عہدے سے الگ کر دیا گیا. اس کے بعد ظفر مرزا صاحب کے حوالے سے بھی مختلف ان چیزوں سے تو واضح ہے نا کہ احتساب صرف جو ہے وہ اپوزیشن. ایگزیکٹلی، یہ ہمیشہ ہوا ہے، یہ ویسے نئی بات نہیں ہے، یہ ہمیشہ ہوا ہے. ماضی میں جو آپ 90 کی دہائی کو دیکھ لیں تو وہ تب بھی ایسا ہی ہوا ہے. اور تمام سٹیک ہولڈرز جب تک ایک نقطے پر جمع نہیں ہوتے جس میں عسکری اور سیاسی قائدین ہیں، تب تک یک طرفہ جو احتساب ہے وہ رہے گا. اب یہ آئیں گے تو کل کو آج کے جو حکمران ہیں کل ان کے خلاف کیسز بننا شروع ہوں گے. تو یہ سلسلہ ویسے بند ہونا چاہیے اگر آپ نے پاکستان کو آگے بڑھانا ہے. اس طرح سے کیس بنا کر آپ ایک دوسرے کو تو چت کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کو ڈی فیم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن لانگ ٹرم یہ نہیں ہے. پھر وہ اقتدار میں آپ ان چیزوں سے اب عوام کو راؤ صاحب کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہائی جیکنگ کا کیس تھا سابق وزیر اعظم نواز شریف پہ، اور شاہد خاقان عباسی بھی سابق وزیر اعظم ہیں، اور پھر وہ وزیر اعظم بھی بن گئے. بالکل، ہائی جیکرز پرائم منسٹر کیسے بن گئے؟ اس کا مطلب ہے کہ کیسز آپ بناتے ہیں پھر وہ ختم بھی ہو جاتے ہیں، وقت گزر جاتا ہے، لیکن وقت کو بجائے اس کے وقت میں راؤ صاحب عوام کا جو حال ہو رہا ہے وہ ہم ڈسکس کریں گے. مہنگائی کی صورتحال کیا ہے، آٹا مارکیٹ سے غائب ہے، لوگ کہاں جائیں. یہاں پر تو ہر طرف دیکھ رہے ہیں اپوزیشن کے معاملات اپنی جگہ ہیں، حکومت اپنی پالیسیاں بنا رہی ہے، لیکن عوام کا کون سوچ رہا ہے؟ بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। अपोजिशन के मामलात अपनी जगह पे हैं, अपोजिशन के जितने भी रहनुमा हैं आपको सड़कों पर नजर आ रहे हैं, हुकूमत की अपनी प्लानिंग चल रही है, अपोजिशन पर तनकीद की जा रही है, और फिर जैसे कि हम बार बार बात कर रहे हैं कि हुकूमत इस चीज़ पर बिल्कुल भी नज़रसानी नहीं कर रही है कि आया उनकी पॉलिसियाँ आवाम के लिए फ़ायदेमंद हैं या नहीं, क्योंकि आवाम के लिए तो नुकसान ही नुकसान है। अभी हमारे पास खबर ये है, मार्केट और यूटिलिटी स्टोर से आटे का 10 और 20 किलो का थैला गायब हो चुका है। खुला आटा मिल रहा है, 80 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। राव साहब, किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये? अच्छे भले आप पॉलिटिक्स के सब्जेक्ट पे बात कर रहे थे, एकदम से अवाम के मसाइल जिनका शायद अवाम के मसाइल से अगर इन पे हम बात नहीं करेंगे तो इस हुकूमत ने तो शायद लाताल्लुकी का इजहार कर रखा है कि अवामी मसाइल को हल नहीं करना, अपने स्पोक्स पर्सनस को जो मुखालफिन हैं उन पर तनकीद के नश्तर फेंकने के लिए लगा रखा है। और कोई खुदारा कोई आटे का कोई यूटिलिटी स्टोर ही चेक कर लें कि वहाँ पर क्या हो रहा है। वज़ीर खुराक साहब को चाहिए कि वो निकल के देखें, इतनी बड़ी मिनिस्ट्री है। सबसे पहले गफलत, लापरवाही ये कि आटा दस्तयाब नहीं है। एग्जैक्टली दस्तयाब नहीं, अगर दस्तयाब है वहाँ महंगा मिल रहा है। अपने यहाँ पर इशू है कारकर्दगी का, ये है परफॉर्मेंस जिसकी बुनियाद पे आप बात करते हैं कि आपने इलेक्शंस में भी जाना है। फवाद चौधरी साहब के हमेशा हर रोज हम देख रहे हैं कि बयानात सामने आ रहे हैं, ऑपोजिशन पे तनकीद कर रहे हैं। इसी तरह से वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान साहब, जितनी भी हुकूमती वज़रा हैं, एक के बाद एक तनकीद करते नजर आ रहे हैं। जितनी भी ऑपोजिशन है, ऑपोजिशन के रहनुमा हैं, और फिर आप माजी की बातें डिस्कस करने बैठ जाते हैं कि ये किया गया, ये किया गया। ये सब किसके मसाइल हैं? देखिए, ये कम से कम ये तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आटा चीनी जितना मर्जी महंगा हो, ये इस जो एलीट के चूँकि एलीट क्लास है, ये इनके मसाइल नहीं हैं, इसलिए इन पर तवज्जो नहीं दी जा रही। अगर इनके मसाइल होते तो फिर यकीनन ये तवज्जो देते, अद्वियात की कीमतें ना बढ़ाते। कम से कम आपने पहले बढ़ा ली, उसका कोई जवाब पेश नहीं कर सके, तो अब आपने फिर से 262 तक बढ़ा दी। और गंदम की फसल जो फराहमी है उसको यकीनी बनाने के लिए एग्जैक्ट, और ये प्राइम मिनिस्टर साहब फरमा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब फरमा रहे हैं कि अद्वियात नायाब ना हो। पहले कौन सी नायाब थी, पहले क्या किया जा रहा है, पहले कौन सी गायब थी जो अब आपने कीमतें बढ़ा दी हैं। तो बहरहाल ये जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर को गाइड किया जाता है, प्राइम मिनिस्टर ऑब्वियसली उसी तनाजुर में फ़ैसले भी करते हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर से जो हमें तवक्का थी कि ये जो मिडिल क्लास है उसको रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि वो बेबस नज़र आते हैं। वो हर कोई इशू, जब भी कोई इशू आता है तो उस पर वो माफिया कहकर उसको टाल दिया जाता है। तो माफिया को हाथ किसने डालना है? अद्वियात का माफिया कहाँ बैठा आपको देखने की ज़रूरत है, चीनी कहाँ बैठा है माफिया, आटा कहाँ बैठा है माफिया। तो इनको क्यों नहीं इनको नकेल डाली जाती है कि कम से कम दस्तयाबी तो यकीनी बनाई जा सके। आगे तो मजीद मुश्किलात बढ़ जाएंगी, और तो फिर क्या होगा? और इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि आपने अभी बहुत ज्यादा देर नहीं हुई आपको गंदम खरीदे हुए, गंदम खरीदे अभी महज आपको 4 माह हुए हैं, और चौथे माह से मुसलसल हर रोज ये डिस्कशन हो रही है कि आटा मार्केट में नायाब है। कभी 10 किलो का आटा, कभी 20 किलो का आटे का थैला नायाब। और आप अखबारात में जब इश्तिहार देखते हैं और जो चीफ मिनिस्टर साहब की जो प्रेस रिलीजेस जारी होती हैं, उनमें तो आटा लोगों को मिल रहा होता है, लेकिन अमली तौर पर नहीं मिल रहा। कभी फेयर प्राइस शॉप्स की बात की जाती है कि चीनी यहाँ से मिलेगी। अब देखिए, क्या ये वायलेशन नहीं है हाई कोर्ट के फैसले की कि चीनी 70 रुपये किलो फ़रोख्त की जाए, जो कि माजी की मुकाबले में भी 20 रुपये ज़्यादा है, उसके बावजूद वो उससे शूट कर रही है। तो कौन इसका ज़िम्मेदार है? जब सरकारी इदारे ख़रीदारी करते वक्त ही जो चीनी के रेट का तयन है वो 88 रुपये रखेंगे, तो फिर 70 रुपये फ़रोख्त किस तरह होगी? जब सरकारी जो नरखनामे हैं उनमें चीनी की प्राइस का जिक्र ही नहीं होगा, तो चीनी किस तरह से मुयस्सर आएगी? आटा 860 रुपये का आपने कहा ट्रक खड़े कर दिए, आपने हर जगह पे ये कहा कि वाफर मिकदार में मौजूद है, लेकिन आपके सामने खबरें आ रही हैं
کہ آٹا यूटिलिटी स्टोर्स पर मौजूद नहीं है। मैं दूसरी तरफ भी निशानदेही करने जाऊंगी जो कि शहर का बहुत बड़ा मसला है, जो कि हमने माजी में देखा कि वाकई हमारा शहर बहुत खूबसूरत रहा। अब सीएम साहब बार बार इस चीज का नोटिस भी ले रहे हैं, इजहार बरहमी भी कर रहे हैं, और अब तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया है गफलत बर्दाश्त नहीं करूंगा, शहर साफ सुथरा चाहिए। अच्छा, मुझे सिर्फ ये बता दें, ये तो गुज़श्ता 3 महीनों से हम बातें सुन रहे हैं कि सीएम साहब ने शहर का दौरा किया है, सफाई इंतजामात का जायजा लिया है, ये कब मुमकिन हो सकेगा? देखिए अना यूसुफ, मुझे पता चला कि चीफ मिनिस्टर साहब आजकल रात को लाइट्स चेक करने निकलते हैं, तो इसलिए शायद उनको जो सड़कों के साथ फुटपाथ और ग्रीन बेल्ट्स के साथ जो मट्टी की लेयर है, शायद वो रात के औकात में आपको नज़र नहीं आएगी, वो आपको दिन के औकात में नज़र आएगी। अगर आप दिन के औकात में निकलेंगे तो वो क्यों है। और जो गफलत की बात करते हैं, गफलत है क्या? पहले तो गफलत का तयन करें ना। क्या ये गफलत नहीं कि आप बार बार जो एमडीज़ हैं वो तब्दील कर रहे हैं? क्या ये गफलत नहीं कि आप कॉन्ट्रैक्टर्स के पैसे रोकते हैं, और पैसे रोकेंगे तो क्या वो आपको सर्विसेज देंगे? कभी भी नहीं देंगे। आपका तयशुदा प्लान है, अभी तक आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सके, अगले 2 साल आपको हो गए, अगले 7 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट होना है, वो नहीं कर सके। जो तो सी है वो कॉन्ट्रैक्ट में चल रही है, तो कब तक? मार्च से आपकी मैकेनिकल जो स्वीपिंग है सड़कों पर, जो आप देखते थे सड़कों पर मैकेनिकल स्वीपिंग और वॉशिंग, वो बंद है। वो आप अगर खुद भी ड्राइव कर रही होंगी तो आपको नजर आएगा कि एक मट्टी की जो लेयर है वो मरकजी शाहराहों पर जमती जा रही है। कोई नहीं, किसी को नजर नहीं आ रही। इसलिए नजर नहीं आ रही कि आप रात को निकलते हैं, रात को आपको सिर्फ स्ट्रीट लाइट्स बंद या लेकिन आपको सफाई का सूरत हाल भी नहीं पता। थोड़ा सा इसका भी तस्करा कर लेते हैं, ये बहुत अहम मामला है। देखिए ये जो सफाई पे पहले बात करना ज़रूरी है, इसलिए कि सफाई पे आप अब जो आपने मलिक अमजद अली नून को लगाया, वो साबिक सफीर भी हैं, एनवायरनमेंट जो एक्सपर्ट भी हैं, और आ जाएगी कुछ। मैं नहीं समझता कि अब देखिए आपका ईद की जो आपकी कैंपेन थी वो सक्सेसफुल रही, और 2017 के बाद हमने देखा कि 2020 में ये वक्त आया कि सफाई की कैंपेन वो कैसे हुई? आपने प्लान किया, आपने जो चूंकि ये हकीकी मानों में LWMC ये चीजें प्लानिंग के बगैर मुमकिन नहीं होती है। एकदम से आपके LWMC जो है दौड़े लगवा दे तो इसमें इजी लोड करते रहेंगे तो ये आपको सर्विस देती रहेगी। बिल्कुल ऐसे ही। राव साहब, मैं डेंगू और कोरोना के केसेस पे बात करना चाह रही हूँ। एकदम से बहुत शोर मचा, हुकूमती सारे ओहदेदारान हमें नजर आए, हमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा नजर आती रही, अब सभी लोग एकदम से गायब हो गए हैं। शहर में डेंगू का खतरा भी है, बदस्तूर 4 मुश्तबा मरीज सामने आए हैं, 44 नए केसेस कोरोना के सामने आए हैं। आपको नहीं लग रहा कि हमने अब इस चीज को बहुत लाइट लेना शुरू कर दिया? ना सिर्फ हमने, ना सिर्फ अवाम ने, बल्कि हुकूमत ये तासुर दे रही है कि अब ऐसा कुछ नहीं है। देखिए इन दोनों कैंपेन्स का ताल्लुक खालिस्तन अवेयरनेस से है, डेंगू हो या कोरोना, ये अवेयरनेस है। और अवेयरनेस के हवाले से आप पंजाब गवर्नमेंट को देख लें कि कितनी अवेयरनेस की है। दिनों में जबकि डेंगू सर उठाने लगता था, सबको पता है, तयशुदा प्लान है। कोविड का तो आपको पता नहीं ना कि कोविड है क्या चीज़, इनफैक्ट उसके खिलाफ तो तदारुक के लिए तो आप जो एहतियाती तदाबीर जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या एक्सपर्ट्स आपको बताते हैं वो, लेकिन डेंगू का आपको पता है कि डेंगू की अफजाइश कब, कहां और कैसे हो सकती है, उसके तदारुक के लिए इक़दाम न किए जाना लम्हा-ए-फ़िक्रिया है। अभी बराह रास्त अपने नाजरीन को लिए चलेंगे, इस मामले पर मजीद भी आपको अपडेट रखेंगे। ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद दोबारा आपको ज्वाइन करेंगे। राव साहब हमारे साथ मौजूद है। राव साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे, और प्रोग्राम के स्टार्ट में जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आज वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जा रहा है, तो हम इस पे डिटेल में बात करेंगे। इंतहाई ज़रूरी है लोगों को ये बताना कि ये इतना अहम मामला है, और ये मामला जुड़ा किससे है? हमारे तर्ज़े ज़िंदगी से, हमारे लाइफस्टाइल से। हार्ट डिजीज़ बढ़ती चली जा रही हैं। वजूहात क्या हैं? हमारा रहना सहना, हमारा लाइफस्टाइल, हमारा खाना पीना, जिसकी वजह से जब हम इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं तो अनफॉर्चुनेटली जाके आप इन बीमारियों का शिकार कहीं ना कहीं हो जाते हैं। और इन चीज़ों को जो है, जब आपके हाथ में ये चीज़ें होती हैं तब ध्यान नहीं देते, और फिर जब पानी सर
سے गुजर जाता है तो परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। लाइफस्टाइल होना कैसा चाहिए, किस तरह से आप दिल की बीमारियों से बच सकते हैं, दिल का इंसानी जिस्म में किरदार क्या है, ये चीज़ें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी आपको पता चलेगा कि आपने किस तरह से अपनी सेहत का ख्याल रखना है। तो इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। तारुफ मैं आपके साथ कराना चाहूँगी। हार्ट स्पेशलिस्ट हैं, कार्डियोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर बिलाल ज़िक्रिया साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है डॉक्टर साहब आपके? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब मुझे सिर्फ स्टार्ट में ये बताइएगा कि आज जैसे कि मैंने कहा वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जा रहा है, मकसद क्या है इस दिन को मनाने का? देखिए वर्ल्ड हार्ट डे एक collaboration between all the cardiac societies in the world जो कि वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन के नाम से जानी जाती है। वो वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन हर साल एक दिन नॉमिनेट करती है वर्ल्ड हार्ट डे फॉर creating awareness about heart diseases and devising and telling people how to prevent ये बीमारियों से बचने के लिए। इस दफ़ा भी जो वर्ल्ड हार्ट डे है उसमें एम्फेसिस प्रिवेंशन पे है। तकलीफ हो जाए तो प्रिवेंट नहीं होती, दर्द तो रहती है। तो इसलिए लोगों को रिस्क फैक्टर से अवेयर करना, उनकी लाइफस्टाइल की चेंजेस जैसे आपने कहा, और उनकी फिजिकल एक्सरसाइज। और आज के शो का भी मकसद यही है कि कम से कम लोगों को अवेयर किया जा सके, क्योंकि बार बार ये कहा जाता है कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। इलाज की तरफ तो जब आप जाते हैं तो ऑब्वियसली फिर जो उसका बीमारी का इलाज है वो आप करते हैं, लेकिन आपने बीमारी से बचना कैसे है, मकसद ये है। तो डॉक्टर साहब आगाज यहाँ से कर लेते हैं कि बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता है कि दिल का असल में मामला क्या होता है, दिल कितना अहम जुज़ है इंसानी जिस्म का। देखिए साहब, दिल की धड़कन और दिल के काम के बगैर नॉर्मल ज़िंदगी इज़ इम्पॉसिबल। बात यह है कि आपके गुर्दे भी दो होते हैं, आपका दिल तो एक है, तो इसलिए आपको जितना प्रिजर्व करना, हर वक्त धड़कता है। देखो गुर्दों को रेस्ट मिल जाता है थोड़ा बहुत जब आप खा नहीं रहे पी नहीं रहे होते हैं, यहाँ दिल 24 घंटे धड़कता है। तो इसलिए रिलेटिव रेस्ट वाली बात तो ठीक है, मगर हमें ऐसी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना है कि हम दिल को मिसयूज़ ना करें, उस पर इतना स्ट्रेस ना डालें जो कि बाद में हमारे लिए मुश्किलात क्रिएट करे। देखिए कॉमन रिस्क फैक्टर्स हर एक को पता है। सिगरेट नोशी, चाहे वो स्मोकिंग हो, तंबाकू वाला पान खाना हो, नस्वार हो, शीशा हो, वो लोगों को पता है फिर भी इस्तेमाल करते हैं। कोई हमें तो नहीं हो सकता जी, किसी और को होगा। ज़्याबतीज़, हर तीसरे बंदे को ज़्याबतीज़ हो रही है, और ज़्याबतीज़ से दिल की शरियानों में चिकनाई बड़ी जल्दी जमती है। एंड वन ऑफ द कॉमनेस्ट कॉम्प्लिकेशन ऑफ डायबिटीज़ आर हार्ट अटैक्स, जिसमें बंदे की मौत वाक़या हो सकती है। यानी आपको डायबिटीज़ से भी बचना है, आपको हाई ब्लड प्रेशर से ही बचना है, तभी आप दिल के मर्ज से भी बच सकते हैं। एक हमारा लाइफस्टाइल इतना चेंज हो गया पोस्ट कोरोना। देखें कोरोना के ज़माने में तो ऑब्वियसली लोग घरों में बंद थे, फिजिकल एक्सरसाइज छूट गई है, खाना ज़रूरत से ज़्यादा हो गया, इम्यूनिटी बिल्ड कर रहे हैं लोग। बट द पॉइंट इज यू हैव टू ईट टू द लेवल कि आपकी बॉडी की फिजिकल स्टेटस जो है वो मोटे ना हो जाए, वजन गेन ना करें, स्टेमिना मेंटेन करें। और दूसरा फास्ट फूड्स, आप देखें फास्ट फूड्स की कंजम्पशन से हमारे यहाँ बहुत सारे लोगों ने, मेरे पेशेंट्स ने बहुत सारों ने वेट गेन कर लिया, विदाउट सेइंग कि दवा तो खाते थे, पता नहीं कैसे वजन बढ़ गया। इशू ये वजन का कंट्रोल, रेगुलर एक्सरसाइज, आपकी ज़्याबतीज़ का यानी मोटापा भी डॉक्टर साहब आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपको अल्टीमेटली दिल की बीमारी की तरफ लेके जाता है। बिल्कुल, शुगर पैदा करता है, ब्लड प्रेशर पैदा करता है, खून में चिकनाई की ज़्यादती करता है, और इवेंचुअली दिल पे उसका बर्डन पड़ता है। सेकेंडली डॉक्टर साहब आप इस चीज़ से अग्री करेंगे कि सिगरेट नोशी का इस्तेमाल, मैं तो इसको लानत कहना चाहूँगी कि हमारे माशरे में ये लानत जो है वो हद से ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है, हमारी नौजवान नस्ल बुरी तरह से तबाह हो रही है। कितना नुकसान है, और क्या ये वाकई हार्ट डिजीज़ की तरफ लेके जाती है? बिल्कुल साहब, देखें खून में जब निकोटीन के लेवल बिल्ड होता है, जिस रूट से मर्जी आप टबैको यूज़ करें, आपके खून गाढ़ा हो जाता है और जमना शुरू हो जाता है, एंड इट डिपॉजिट जहाँ स्लगिश होता है वहाँ जम जाता है। और हम तो बड़ी फ्रीक्वेंटली देखते हैं यंगर एंड यंगर लोगों में नालियाँ ख़राब ना भी हों, ब्लड नालियों में जमा होता है, हार्ट अटैक हुए होते हैं। पीपल इन द लेट 20s अर्ली 30s, ये एक नया एपिडेमिक है, प्री मेच्योर कोरोनरी डिजीज़, दैट इज़ यंगर एंड यंगर लोगों को दिल की शिकायत हो रही है, और पीपल आर अवेयर ऑफ रिस्क फैक्टर्स। मगर बात ये है कि हम लोग फेल हो गए हैं लोगों को समझाने से। हमें अब
ہمارا سسٹم کوپ نہیں کر سکتا، اتنی زیادہ بیماری ہے، اور ہم پریونشن کی طرف آتے ہی نہیں. جب تک پریونٹ نہیں کریں گے جو مرضی اپنے سسٹم کو کر لیں ہم، وہ کوپ نہیں کر سکیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے سسٹم کی بات کی تو سسٹم تو بری طرح سے جو ہے وہ کلیپس ہو چکا ہے. اگر میں اسپیسیفکلی شہر لاہور کی بات کروں تو یہاں پر دل کے امراض کو دیکھنے کے لیے صرف اور صرف ایک ہسپتال ہے، PIC. آپ یقین مانیے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کالز کر رہے ہوتے ہیں کہ پلیز ہم نے اپنے پیشنٹ کو لے کے جانا ہے، آپ کسی طرح سے ٹائم لے دیں، اور وہاں پر 2-2 3-3 مہینے جو ہے وہ پیشنٹس کو ٹائم دیا جا رہا ہے. ہم ان معاملات کو لے کے سنجیدہ نہیں. ایک تو ہماری عوام ہے جو کہ سنجیدہ نہیں ہے، دوسرا حکومت ان معاملات کو لے کے سنجیدہ ہے ہی نہیں. اب تک ہم کوئی ایک ہاسپٹل اور جو ہے وہ دل کے امراض کے لیے نہیں بنا پائے ہیں. اب تک ہم یہ نہیں کر پائے ہیں کہ شہر کے جتنے ٹیچنگ ہاسپٹل ہیں وہاں پر کم از کم کوئی ایسا یونٹ بنا دے جو صرف اور صرف دل کے مریضوں کو دیکھے. تو پھر اموات تو بڑھیں گی نا. جی ایک تو اموات بڑھیں گی، دوسرا دیکھیں سب سے ضروری بات ہے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں 50% مریض لاہور سے باہر کا ہے. بالکل اس وجہ سے کہ لاہور سے باہر سروسز یہاں فیصل آباد ہے یا ملتان ہے. ایشو یہ ہے کہ وی ہیو ٹو ڈیولپ کارڈک ڈپارٹمنٹس ان آل دا DHQs اینڈ آل دا ٹیچنگ ہاسپٹلس ان پنجاب، اینڈ ہم کیچمنٹ ایریاز ڈیفائن کریں بھئی یہاں اس علاقے کا جتنا بھی دل کا مریض ہے فلاں اسپتال جائے گا، اور ان کا ذمہ ہے. اگر وہ ریفر کریں گے تو فارملی ریفر کریں گے. یہاں تو مریض کی مرضی ہوتی ہے کہاں اس نے علاج کرانا ہے. دیکھیں اگر کسی نے پیسے خرچ کے علاج کرانا ہے تو اور بات ہے، اگر کسی نے مفت علاج کرانا ہے اپنی چوائس کے اسپتال سے کرانا ہے تو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کوپ نہیں کر سکے گا. عملہ بڑھانے سے مسئلہ نہیں حل ہوگا، لاجسٹکس پہنچنا، دل کا اٹیک ہوا اور آپ کو 24 گھنٹے لگ جائیں پہنچنے میں کیا فائدہ ہوا؟ بالکل ایسا تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ وہی عملہ جو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں اوور اسٹافنگ ہے اس کو آپ سپریڈ آؤٹ کریں. ڈاکٹر صاحب انتہائی افسوس کے ساتھ میرا ایک دفعہ جانا بھی ہو، میں نے وزٹ بھی کیا، بہت سارے پیشنٹس ویل چیئر پہ آپ کو پڑے نظر آتے ہیں کیونکہ وہاں پہ بیڈ اویلیبل نہیں ہے. بالکل. تو بلا شبہ یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس چیز کو انہینس کیا جائے، لیکن یہ بہت عرصے سے صورتحال ہے، کیوں اس چیز کو اتنا پریورٹی لیا ہی نہیں جا رہا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہیلتھ کیئر میں ایک تو کاسٹ ہے جو کہ گورنمنٹ فری دوائیاں، فری ٹیسٹ بیئر نہیں کر سکتی. میں ہمیشہ ان کو سجیسٹ کرتا تھا کہ یو ہیو ٹو پرووائڈ کاسٹ افیکٹو کیئر. تھوڑا چارج کریں مگر دین یو شوڈ پرووائڈ ویلیو فار منی اپنے پیشنٹس کو. اس لیے ایسے سیٹ اپس بنائیں جہاں مریض تھوڑے سے پیسے خرچے مگر اس کو گلا نہ ہو کہ اس کو پیسے خرچنے کے بعد علاج نہیں ملا. ہم انفارچونیٹلی یہ کہتے ہیں جی اتنے ارب روپے ہیلتھ کیئر پہ لگا دیے. مسئلہ یہ وہ تو بہت سارے پیسے تو اسٹیبلشمنٹ پہ خرچ ہو جاتے ہیں. عملہ جو ہے اتنا بڑھایا ہوا ہے انہوں نے، اوور اسٹافڈ ہیں ہاسپٹلس. کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں جائیں تو اتنے سائز کا اسپتال اسے آدھے عملے سے کام کر سکتے ہیں. therefore they should spread out that عملہ. اسکلڈ لوگوں کو اب بھیجیں، مختلف جو سرکاری ملازم ہیں they're supposed to go and work outside Lahore and provide them with facilities جہاں بھی ان کو بھیجیں تاکہ ان کی اسکیل کا لوگوں کو فائدہ ہو. ہمیں یہ ایمفیٹکلی گورنمنٹ کو ریکویسٹ کرنی ہے اب اس پر توجہ دیں، ایک سینٹر کو ڈیولپ نہ کریں. اب ہر DHQ کو، ہر ٹیچنگ ہاسپٹل کو میں کارڈک یونٹ بنائیں اور کارڈک سرجری شروع کریں سارے. بلا شبہ یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ناظرین موجود ہیں، ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور اس معاملے پہ بات کرنی ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بیماری جینیٹک بھی ہے. اگر آپ کے والدین، آپ کے دادا، آپ کی دادی دل کے امراض میں مبتلا ہیں تو یہ آگے آپ کی نسلوں میں بھی چلتی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں، احتیاط کس طرح سے آپ کر سکتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ڈاکٹر بلال ذکریہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. انتہائی اہم معاملے پر ہم گفتگو کر رہے ہیں، آگے بڑھائیں گے گفتگو کا سلسلہ. ڈاکٹر صاحب دل کی بیماری جینیٹک بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں، کتنی صداقت ہے اس میں؟ دیکھیں صاحب جینیٹکس ان اے وے دیٹ there is a collection of risk factors in a family. جیسے ڈائبٹیز ہے، فیملی کے 4 بندوں کو ڈائبٹیز ہے. بلڈ پریشر ہے، فیملی کے 3 بندوں کو بلڈ پریشر ہے. تو these collection of risk factors predispose you to heart disease. دیکھو رسک فیکٹرز کی آئیڈینٹیفیکیشن تو پہلے ہونی. جینیٹکس تو ہم کہہ لینا فیملی میں دل کی شکایت بڑی ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ there is a collection of risk factors in that family. ان رسک فیکٹرز کو ایسے ہیلدی انڈیویجولز میں جلدی ٹارگٹ کرنا چاہیے، جلدی ڈیٹیکٹ کرنا چاہیے so that وہ جینیٹکس والی بات جو ہے وہ نہ آئے کہ ہم
یہ جی دل کی شکایت تو ہونی تھی کیونکہ فیملی ہسٹری ہے، وہ نہیں، رسک فیکٹرز آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو جلدی ٹریٹ کریں. بلڈ پریشر، شوگر، کولیسٹرول کی زیادتی، ان کو جلدی ٹریٹ کریں. اور دوسری بات ہے ایکسرسائز، ڈائٹ بدلیں. یہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم کازز ہمیں پتہ چل جائیں، پر عمل میں بہت فقدان ہے. سب سے بڑی چیز اس وقت یہ ہے کہ ہم سہل پسند ہو چکے ہیں، بیٹھے بٹھائے ہم سارے کام کرنے کے عادی ہو گئے ہیں، اور یہی ہماری زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، اب وہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں جن کے پیرنٹس کو ہارٹ ڈیزیز ہیں، خدا نخواستہ فیملی میں ہیں، ان کو کیئر کرنی چاہیے پہلے سے؟ بالکل، اور ان کو سارے جو رسک فیکٹرز ہم نے بیان کیے ہیں ان کو اسکریننگ کروائیں. شوگر اپنی دیکھیں، فاسٹنگ بلڈ شوگر، فاسٹنگ لپڈ پروفائل، چکنائی کے مادے، اپنا بلڈ پریشر چیک کرائیں، اپنی اسموکنگ بند کریں، ریگولر ایکسرسائز کریں، وزن کنٹرول کریں، اور پھر دین دے سی کہ دے ول بی اے مچ لیسر رسک دل کی شکایت کے. چاہے ماں باپ کو ہے، اب ماں باپ جو چیزیں کرتے رہے بچپن میں وہ تو ڈفرینٹ چیز ہے، پتہ نہیں تھا. اب اپنے آپ کو بچانے کا طریقہ تو یہی ہے. یہ صرف کہہ دینا کہ ماں باپ کو دل کی شکایت ہوئی اس لیے ہمیں تو ہوگی، ہم جو مرضی کریں، اور پھر آپ جو مرضی کرتے رہیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایک اور اہم معاملہ، بہت سارے بچے پیدائشی طور پر دل کے امراض میں مبتلا ہوتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ پیدائشی طور پہ بچے کون کون سے دل کے امراض میں مبتلا ہو سکتے ہیں؟ پھر ان کا علاج بھی پوری ان کی زندگی چلتا رہتا ہے، اور مجھے یہ بتائیے گا علاج ممکن ہے؟ دیکھیے صاحب، دو چیزیں، دل کی شکایت جو کہ ڈیفیکٹس ان دا ہارٹ اینڈ سرکولیشن، سوراخ ہونا، نالیوں کے نارمل کنیکشن ہونا، یہ ہمارے ملک میں دنیا سے اباؤٹ 50% ٹائمز زیادہ ہیں، کیونکہ دے آر انٹرا فیملی، اور یہ الارمنگ سچویشن ہے، انٹرا فیملی اینڈ کزن میرجز بہت زیادہ ہیں. اور اس کی اویئرنیس ہونے کے باوجود وی سی کہ ایک فیملی میں کسی کزن کے بچے کو دل میں سوراخ ہے تو آپ بھی کزن میرج، آپ کی بھی بیوی، آپ تھوڑا سا احتیاط رکھیں، تھوڑا سا آگے باقی لوگوں کو روکیں. نہیں، ایشو یہ ہے علاج تو پاسبل ہے مگر سسٹم کین ناٹ کوپ. اب دیکھیں سوراخ کو اپنے آپریشن سے بند کروانا ہے یا ڈیوائس لگوانی ہے اس کو بند کرانی ہے، اس لیے کسی اسٹیبلشڈ بڑے ہسپتال میں جائیں گے نا. آپ کے پاس ہاسپٹل تو ہے نہیں جو اس طرح کا علاج پرووائڈ کریں. بالکل آپ نے اور دوسرا، ایک دفعہ آپ نے سوراخ کسی کا بند کر دیا ہے، اس لائف لانگ فالو اپ ہے جو آپ نے خود کہا، تو اس سسٹم ایکوائرز پیشنٹ، وہ پیشنٹس 1 سے 2، 2 سے 4 یہ جو جمع ہوتے جاتے ہیں، وہ ہسپتال کیا کرے، 5 سال بعد اس کے فالو اپ مریض اتنے ہو جاتے ہیں. بچوں کے لیے تو یہاں پہ چلڈرن ہاسپٹل ہی ہے نا، تو اس کی کیپیسٹی اتنی ہے نہیں. وہ سیم PIC والا کیس ہے کہ آپ کے دور دراز شہروں سے، آپ کے جتنے بھی گاؤں ہیں وہاں سے اتنے لوگ آ جاتے ہیں کہ ہسپتال کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. اگین مہینوں کا ٹائم دیا جاتا ہے. بالکل. اور آپریشن اگر ہو بھی جاتا ہے، دیکھیں بات ہے کئی آپریشنز سٹیجز میں ہوتے ہیں اور کئی آپریشنز کرانے کے بعد فالو اپ بہت ضروری ہے. اب ایشو یہ ہے کہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ آپریشن کرا لیا اور بس چلے جائیں گاؤں میں اپنے اور پھر واپس نہ آئیں، یہ غلط فہمی ہے. تو پھر انفارچونیٹلی یہ بچے کسی کمپلیکیشن آف دی آپریشن سے واپس آتے ہیں. ایک اور ڈائلیما ہے کہ سکسیزفل آپریشن کے بعد فالو اپ میں نااہلی ہوئی اور مریض خراب ہو گیا، تو واٹ اے لاس آف سروس پرووائڈیڈ اینڈ لیک آف فالو اپ. یہ چیزیں ہمیں دیکھیں تعلیم سے بھی آتی ہیں مگر لوگوں کو میں اویئرنیس کریٹ کرنی چاہیے کہ جو کنجینٹل ہارٹ ڈیزیز ہے بچوں میں اسے کیسے کم کیا جائے، فیملی انٹرا فیملی میرجز کو روکا جائے. اس میں آپ کے علاقے کے نوٹیبلز، مولوی حضرات جو نکاح پڑھاتے ہیں، ان لوگوں کو سب کو یہ اویئر کرانا چاہیے کہ بچے جو پیدا ہوں گے ان میں رسکس بیماریوں کی زیادہ ہوں گی، بیکاز جینز اکٹھی ہو جاتی ہیں جب تو ان کا مینیفیسٹیشنز ان کی زیادہ ہوتی ہیں. تو یہ ہے کہ ہم چاہیے ہمیں کہ ڈائلیوٹ کریں اس جینیٹک ایبنارمیلٹی کو میرنگ آؤٹ سائڈ دا فیملی. بالکل. اور یہ مقصد بھی پروگرام کا یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس طرح کی انفارمیشن جو ہے اس سے آگاہی دی جا سکے. ڈاکٹر صاحب کچھ سمٹمز میں آپ سے جاننا چاہوں گی. سم ٹائم ہم سمٹمز خدا نخواستہ مریض کو ایسے ہوتے ہیں لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ ایز سچ دل کی بیماری کے سمٹم نہیں ہیں. کون سے ایسے سمٹمز ہیں جس میں آپ کو الرٹ ہو جانا چاہیے اور آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ دل کی بیماری کے سمٹمز ہیں، آپ کو فوری ڈاکٹر کے پاس جانا ہے؟ دیکھیے صاحب، ایک تو ہے جو لوگ ادروائز ہیلدی ہیں جن میں رسک فیکٹرز نہیں ہیں، اور وہ لوگ اور جو لوگ جن میں رسک فیکٹرز ہیں لائک
कोई स्मोकर है, कोई डायबिटिक है, ब्लड प्रेशर का मरीज़ है, कोलेस्ट्रॉल का मरीज़ है। टिपिकल सिम्टम्स सीने में बोझ, बाजुओं में दर्द, सांस फूलना। भाई एटिपिकली कई लोगों को सिर्फ गले में घुटन होती है चलते हुए, शोकिंग होती है, कई लोगों को मैदे पे दर्द होती है, सीने में जलन होती है, कंधों के दरमियान नेप ऑफ द नेक, कंधों के दरमियान दर्द होती है, चलने में रुकने बढ़ जाती है, कई लोगों को सिर्फ बाजू में दर्द होती है। नाउ दीज आर एटिपिकल सिम्टम्स जो कि आपको अगर अवेयरनेस होगी तो आप जाएंगे किसी डॉक्टर के पास, नहीं तो आप पैराडोल लेके खा लेंगे, मैदे की दवा लेके खा लेंगे। नॉर्मल बिहेवियर यही होता है लोगों तो का। बेसिकली दिल की शिकायत में 90% सिम्टम्स तो टिपिकल होते हैं, बस 10% लोगों में सिम्टम्स ऐसी मकामात पे होते हैं जहाँ दूसरी बीमारियों का मदखल भी आ जाता है। तो इस जो मैस्करेड कर रही है दिल की बीमारी दूसरे सिम्टम्स को, हमें अवेयर होना चाहिए कि हमें ये तकलीफ़ बार बार होती है तो हम किसी डॉक्टर से मशवरा कर लें, तो ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरा, जिन लोगों में रिस्क फैक्टर्स हैं उनको ज़्यादा अवेयर होना चाहिए कि इस तरह एटिपिकल फ़र्क जगहों पे सिम्टम्स आपके दिल की अलामत को इंडिकेट करते हैं। सही। डॉक्टर साहब, हम यहाँ पे लोगों के रवैयों को भी ज़रूर डिस्कस करना चाहेंगे। खुदा ना खास्ता वो लोग जो कि इस तरह के अमराज में मुब्तला होते हैं, तो आसपास वाले लोग आपको कह देते हैं कि जी आप फलां हकीम के पास चले जाएं, आपको एंजियोग्राफी की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपको किसी भी किस्म का ऑपरेट कराने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप होम्योपैथिक की मेडिसिन खा लें। मुझे बताएं, ये चीज़ें क्या वाकई नुकसानदेह हैं, आपका वक्त ज़ाया करती हैं, आपकी बीमारी को प्रोलॉन्ग कर देती हैं? ये सब बात ये है क्या अपना तो हकीम एंड होम्योपैथिक लोगों के, मगर द पॉइंट इज इतना अच्छा इलाज होता तो अब तक वो एलोपैथिक इलाज का और सर्जरी और एंजियोग्राफी को रिप्लेस कर चुके होते। तो इसलिए मेरे ख्याल में हमें अवेयर होना चाहिए कि ये बीमारियां आपका वक्त ये इलाज वक्त ज़ाया कर रहे हैं, आपकी तकलीफ़ बीमारी वक्त से बढ़ रही है, तो बेहतर है कि आप किसी मुस्तनद डॉक्टर के पास या अस्पताल जाके अपने आप को इन्वेस्टिगेट कराएं अगर दिल की अलामात हैं उनको, और जैसा भी इलाज होता है वो करवाना चाहिए। ये कहना कि जी ये दवाई पी लो और ऑपरेशन से बच जाएंगे, ये गलतफहमी है। शरियानें नहीं खुलती, तंगियों के असरात ज़ायल हो सकते हैं, ये मुख्तलिफ दवाइयों से तंगियाँ ज़ायल नहीं होती। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, यहाँ पे तो हम बहुत डिस्कशन कर रहे हैं, हेल्दी गुफ्तगू कर रहे हैं, लोगों को इन्फॉर्म कर रहे हैं। मुझे ये बताइएगा कि इस पे गवर्नमेंट को बहुत ज़रूरी है स्टैंड लेना। हम खुलेआम देख रहे हैं कि हमारी नौजवान नस्ल तबाह होती चली जा रही है, तम्बाकूनोशी का इस्तेमाल, सिगरेट्स का इस्तेमाल बढ़ता चला जा रहा है। आप जितना मर्जी भी लोगों को रोक लें, आप इन चीज़ों को नहीं रोक सकते हैं जब तक हुकूमत, हमारे गवर्नमेंट, स्टेट स्टैंड ना ले। आप इन चीज़ों को कम नहीं कर सकते हैं। क्या रोल होना चाहिए गवर्नमेंट का? देखिए, गवर्नमेंट का दो तरह के रोल हैं। एक तो ट्रीटमेंट प्रोविज़न, हस्पतालों की फैसिलिटीज़ अवेलेबल होना, पर ज़्यादा ज़रूरी है एम्फेसिस ऑन प्रिवेंशन। उसमें लोगों को अवेयर करना बड़ा ज़रूरी है। और मेरा ख्याल में हर टीचिंग हॉस्पिटल में डिपार्टमेंट ऑफ प्रिवेंटिव मेडिसिन होना चाहिए जो बीमारियों की प्रिवेंशन की अवेयरनेस कैंपेन हर महीने चलाएं, मुख्तलिफ बीमारी पकड़ लें और उसकी अवेयरनेस कैंपेन चलाएं, मीडिया को इन्वॉल्व करें ताकि लोगों को सेंसिटाइज करें कि ये बीमारियां ऐसे मैनिफेस्ट करती हैं या ये करने से ये बीमारी हो जाएगी, आप एहतियात करें। हम लोग प्रिवेंशन में बिलीव नहीं करते, हालांकि वी डोंट रियलाइज़ ऑल्दो प्रिवेंशन कॉस्टली है, मगर उसके बाद जो आपके इलाज ट्रीटमेंट साइड है का नुकसान तो नहीं होता ना, इंसानी जान से ज्यादा कौन सी चीज कीमती हो सकती है। तो ये वो सब चीजें हैं जिनका हमें ख्याल रखना है। लाइफस्टाइल को बेहतर करके ही आप इन सब चीजों से बच सकते हैं। जिंदगी में सहल पसंदी का खात्मा करके ही आप इन सब चीजों से बच सकते हैं। हेल्दी लाइफस्टाइल असल में होता क्या है? हम अक्सर ये चीजें डिस्कस करते रहते हैं, एक दूसरे को तनकीद भी करते रहते हैं। डॉक्टर साहब, मैं जरूर आपसे ये जानना चाहूंगी कि हेल्दी लाइफस्टाइल असल में क्या होता है, वो कौन सा लाइफस्टाइल है जो हमें सबको फॉलो करना है? देखिए साहब, हेल्दी लाइफस्टाइल वो है जिसमें आप अपने लिए वक़्त निकालें, अपने जिस्म के लिए, अपने ब्रेन के लिए, दिमाग के लिए। उसमें आवर्स ऑफ वर्क हैव टू बी, सपोज 9 to 5 है, उसके बाद आप स्विच ऑफ कर दें। आपने अपनी सेहत का, अपनी फैमिली की करनी है, अटेंड करना है, और रेगुलर एक्सरसाइज। अगर रोज आप टाइम नहीं निकाल सकते, एक मिसकंसेप्शन ये है कि जो मोटे लोग हैं, मोटापे का शिकार हैं, एक्सरसाइज वो ही करें। नहीं, सब करें जी। सबसे ज़रूरी बात है कि हमें एक तो एक्सरसाइज का रवाज डालना चाहिए। आधा घंटा एक्सरसाइज करना मुश्किल नहीं है। अब रोज़ नहीं कर सकते, हफ्ते में 3 दिन ही शुरू करें आधे घंटे की एक्सरसाइज,
آپ دیکھیں اس میں گورنمنٹ کا رول پھر ہے کہ اب لوگوں کو اسپیسز پرووائڈ کریں جہاں جا کے واک کر سکیں. دیکھو سارے لوگ جم تو جوائن نہیں کر سکتے, بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے یہاں موسم بھی اس طرح کا ہے, ہفتے میں 3 دن واک کریں. ڈائٹ کا بہت دھیان رکھیں. دیکھیں کھانا ایک سٹیج پہ آ کے آپ کا دشمن بن جاتا ہے, اس لیے زندہ رہنے کے لیے کھائیں, کھانے کے لیے زندہ نہ رہیں. اور تیسری بات جو سب سے ضروری ہے, سارے رسک فیکٹرز جن کی اویئرنیس آپ کو ہے, شوگر ہے میٹھے سے نشاستے سے ہوتی ہے, کیوں استعمال کرتے ہیں؟ کولڈ ڈرنکس پہ گورنمنٹ کو ٹیکس لگانا چاہیے. اب میٹھا چینی مہنگی ہوگی, میں تو خوش ہوں چینی مہنگی ہوگی, کم از کم لوگ کم استعمال کریں گے, پر لوگ باز نہیں آتے, مہنگی چیز کے پیچھے زیادہ جاتے ہیں. آپ واحد ہیں جو کہہ رہے ہیں آپ چینی مہنگی ہونے سے خوش ہو گئے. اور دیکھیں نا اب سگریٹ مہنگے کرتے ہیں, سگریٹ کی سیل کو کم ہوتی ہے, بالکل سگریٹ زیادہ سے زیادہ پیے جاتے ہیں. تو امپلیکیشن یہ ہے کہ لوگوں کو ایکٹیولی ڈسکریج کرنا, قیمت بڑھا کے نہیں, اویئرنیس کریٹ کرنے کے کتنا نقصان دہ ہے یہ. اور تیسری بات جو سب سے ضروری ہے کہ ہمیں لائف سٹائل میں سٹریسز اینڈ سٹرینز ان لائف کم کرنے. اپنے آپ سے اتنا ایکسپیکٹ نہ کریں جو آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے. ہر بندے کی کیپیسٹی ٹو ڈیلیور فرق ہے, تو اس لیے میانہ روی زندگی میں اختیار کریں. سب کچھ آپ اچیو نہیں کر سکتے, اینڈ دا شارٹیسٹ پاسبل ٹائم. گیو یور سیلف ٹائم ٹو اچیو واٹ یور ٹارگیٹس آر, بٹ ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ 100% آپ اچیو کریں گے. یہ انفیئر بات ہے. ہر بندہ گئی اس نے حاصل کیا وہ تو میں بھی حاصل کر لوں, آپ کی کیپیسٹی کم ہے. اور بالکل ڈاکٹر صاحب بڑی زبردست بات آپ نے کی ہے. میانہ روی وہ فیکٹر ہے جو کہ آپ اپنی زندگی میں اپنا لیں تو نہ صرف آپ اس طرح سے ہیلتھ وائز بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. بہت زبردست ڈسکشن ہم نے اس ٹاپک پہ کی ہے. آئی ہوپ کہ آپ ان تمام تر معاملات کو دیکھیں گے بھی. جی تو ناظرین بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو ناظرین بریک سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر بلال ذکریہ, جنہوں نے بتایا کہ کس طرح سے آپ نے احتیاط برتنی ہے اور کس طرح سے آپ نے دل کی بیماریوں سے بچنا ہے. بار بار زور اس چیز پہ دیا جا رہا ہے کہ ہیلدی لائف سٹائل کو اپنانا ہے. اب یہ ہیلدی لائف سٹائل ہے کیا, وہ کون کون سی چیزیں ہیں جن کو آپ کو بالکل بھی ہاتھ نہیں لگانا, جن سے آپ کو پرہیز کرنا ہے, وہ کون سی چیزیں ہیں جو دل کے لیے اچھی ہیں, پھل سبزیاں, اور وہ ایسی کون سی چیزیں ہیں جو کہ نقصان پہنچا سکتی ہیں. اس پر ہم بات کریں گے. ماہر غذائیات عائشہ ناصر نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم عائشہ. وعلیکم السلام. کیا حال چل ہے آپ کا؟ میں بالکل ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. عائشہ مجھے یہ بتائیے گا کہ انتہائی اہم معاملہ ہے یہ, ہم لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں اور یہ جڑا ہے ہمارے تمام تر لائف سٹائل سے. ہم نے اپنی زندگی کا, خود میں کہتی ہوں کہ لائف جو ہے وہ پکڑ کے بگاڑ چھوڑی ہے. آپ سہل پسند ہو گئے ہیں, آپ نے کھانا پینا ایکسٹرا شروع کر دیا ہے. یہ جو ضرورت سے زیادہ کھانا پینا ہے, اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ضرورت سے زیادہ کھانا پینا اور پھر وہ جو انہیلدی ہے. اب ہمارے پاس سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, موبائل پہ ایک کلک ہم کرتے ہیں اور کھانا ہمارے گھر آ جاتا ہے. اس کھانے کے اندر انتہائی گندا آئل ڈلا ہوا ہے. اب وہ جو گندا آئل ہے وہ, اور اگر آپ ضرورت سے زیادہ کھانا کھا رہے ہیں, دونوں چیزیں مل کے باڈی کے اندر فیٹ پرسنٹیج بڑھا دیں گی. باڈی کے اندر جتنی فیٹ پرسنٹیج زیادہ ہے اتنے ہارٹ کے پرابلمز ہونے کے چانسز جو ہیں وہ بڑھتے جاتے ہیں. سو صرف یہ نہیں کہ آپ نے کم کھانا ہے, بالکل کم کھانا ہے, صرف یہ نہیں کہ کم کھانا ہے, اس کے اندر آئل کی کوالٹی کیا ہے اس کو بھی بہت زیادہ مانیٹر کرنا ہے. آپ بہت کم کھائیں لیکن وہ جو آپ کم کھا رہے ہیں وہ گندے آئل میں بنا کے کھائیں گے تو پھر بھی ہارٹ کے مسئلے شروع ہو جائیں گے. آپ بہت اچھی آئل کے اندر, آلیو آئل کے اندر کھانا بنا کے کھائیں لیکن ضرورت سے زیادہ کھائیں گے تو وہ کھانا بھی فیٹ کی فارم میں سٹور ہونا شروع ہو جائے گا. سو کوالٹی اینڈ کوانٹٹی دونوں چیزیں جو ہیں وہ پیرالل چلیں گی. کوالٹی جو ہے وہ اچھی ہونی چاہیے, جتنا اچھا آپ آئل استعمال کر سکتے ہیں. پھر ایک ہی آئل کو بار بار استعمال نہ کریں, جو ہم اکثر کہتے بھی ہیں کہ فرائنگ کے لیے 4-4 سال کے لیے ایک آئل نہ, بالکل سو آئل بدلتے رہیں, ایک ہی آئل استعمال نہ کریں. کچھ ہیلدی آئلز ہیں جیسے آلیو آئل ہو گیا, کارن آئل ہو گیا, سن فلاور آئل ہو گیا, ان کا استعمال کریں کوکنگ کے لیے. اینڈ کوانٹٹی جو آپ نے کہا, ضرورت سے زیادہ بالکل نہ کھائیں. جتنی آپ کے پیٹ میں گنجائش ہے, تھوڑی سی بھوک, جو ہمارا مذہب بھی کہتا ہے تھوڑی سی سنت نبوی ہے کہ آپ بھوک رکھ کے کھائیں. عائشہ ہم گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. عائشہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. عائشہ ہم بات کر رہے تھے ہیلدی لائف سٹائل کی. اب کیونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے میں آپ سے ضرور یہ چیزیں جاننا
जानना चाहूँगी कि कौन कौन सी खुराक का इस्तेमाल जो है वो आपको दिल की बीमारियों से महफूज रख सकता है, वो बताइएगा। सबसे पहले आता है इसमें फाइबर इनटेक। जब मैं अपने मरीजों को कहती हूँ आपने 5 कप सब्जियां खानी है, तो वो आगे से मुंह देखते रह जाते हैं कि 5 कप सब्जियां रिकमेंडेड है। छिलके के साथ कम से कम 5 कप सब्जियां आपने दिन में ज़रूर खानी है। सलाद की फॉर्म में खाएं, चना चाट की फॉर्म में खाएं, दैट्स टोटली अप टू यू। फ्रूट का इस्तेमाल ज़रूर करें और छिलके के साथ करें। फ्रूट जूसेस दिल की बीमारियों की वजह बनते हैं। फ्रूट जूसेस, चाहे फ्रेश फ्रूट जूस है, वो हेल्दी नहीं है, फाइबर सारा पीछे रह जाता है, आप सिर्फ और सिर्फ फ्रूट शुगर पीते हो। सो फ्रूट जूस का इस्तेमाल नहीं करना, फ्रेश फ्रूट का इस्तेमाल करना है और छिलके के साथ इस्तेमाल करना है। जब हम बात करते हैं प्रोटीन की यानी गोश्त की, जितनी आपको विजिबल चर्बी नजर आ रही है, आप गोश्त देखते हो, बीफ मटन, उस पर जो चर्बी लगी हुई है वो सारी की सारी रिमूव कर दो, वो इंतहाई अनहेल्दी है और वो बीमारियों की वजह बनती होती है। फिर जो दूध और दही की बात है यानी डेयरी ग्रुप जो हमारा आता है, उसके ऊपर से बलाई उतार देनी चाहिए। एक मैंने बहुत गलती पाकिस्तान में देखी है, देसी घी के अंदर खाना बनाना और ये सोचना कि ये तो बहुत हेल्दी है या ये तो बहुत ताकत देता है। देसी घी के बारे में सभी लोग ये कहते हैं कि इसका कोई नुकसान नहीं है, इस पे हम आयशा बात करते हैं डिटेल में। नाज़रीन ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद इस पे हम बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हैं कि देसी घी का कोई नुकसान नहीं है, इसका इस्तेमाल आप खाने में भी कर सकते हैं, आप इसका इस्तेमाल जितना मर्जी करें, इसका कोई नुकसान नहीं। आयशा, कितनी सदाकत है इसमें? बिल्कुल गलत है, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड। 2 टेबल स्पून से ज़्यादा अगर आप देसी घी का इस्तेमाल करेंगे, देखिए एक ऑयल का मैं हमेशा असूल बताती हूँ, जो आपकी हथेली पे पिघल गया उसने अंदर जाके भी पिघल जाना है। जो आपकी हथेली पे जम गया, चॉकलेट हो गई या ऑयल हो गया, उससे अंदर जाके भी जमना ही है। हम बहुत सारी बच्चों की चॉकलेट्स ऐसी देखते हैं जो आपकी हथेली पे बड़ी बुरी तरह जमी हुई होती है, उन्होंने अंदर जाके भी हार्ट की बीमारियों की वजह बनी है। सो देसी घी की अगर हम बात करें, वो अंदर जाके सारा जमता है। अच्छा, हम तो कहते हैं कि धड़ाधड़ बच्चों को देसी घी खिलाओ, हेल्थ इससे बच्चों की अच्छी हो जाए। 10 साल से कम उम्र के बच्चे को तो आप खिला सकते हो, और वाकई ही जितना मर्जी खिलाओगे मसला नहीं बनेगा। 10 साल से बड़े उम्र का जो बच्चा है उसको आपने 2 टेबल स्पून से ज्यादा, और 2 टेबल स्पून भी कोशिश करें नाश्ते में दे दें उसको, ताकि पूरा दिन उसका वो बर्न हो जाए। लेकिन रात के खाने में देसी घी का इस्तेमाल नहीं करना। 2 टेबल स्पून से ज्यादा ना बड़े ने इस्तेमाल करना है ना बच्चे ने। और मैंने एक और बहुत गंदी चीज देखी है, मैं उसको गंदी चीज ही कहूंगी, दूध के अंदर देसी घी शामिल करके बिल्कुल। एक तो ओबेसिटी की वो वजह बनता है। ओबेसिटी का दूसरा नाम है दिल की बीमारियां या शुगर, ठीक है। तो ओबेसिटी आ गई तो ब्लड प्रेशर या शुगर या दिल की बीमारियां ये तो साथ ही शुरू हो गई। देसी घी का आपने जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना। किलो दूध के अंदर डाल के नहीं पीना। 2 टेबल स्पून उसकी रिकमेंडेड डोजेज है, उससे ज्यादा आपने इसका इस्तेमाल नहीं करना। सही। हाँ, बलाई हम बात कर रहे थे डेयरी ग्रुप की, दूध और दही के ऊपर से बलाई उतार देंगे तो वो हेल्दी है। बलाई अगर उसके अंदर रहेगी तो वो फिर अनहेल्दी हो जाएगा, वो अंदर जाके जम जाएगी। सो बलाई का आप इस्तेमाल कर सकते हैं 1 टेबल स्पून दिन में, अगर आपने देसी घी इस्तेमाल नहीं किया। अगर आपने देसी घी इस्तेमाल कर लिया तो फिर आप उसके साथ एडजस्ट कर लेंगे उसको। सो आखिरी हमारे पास फूड ग्रुप आता है अंडे जो प्रोटीन ग्रुप में आते हैं। बेसिकली अंडे को हमने डिस्कस नहीं था किया। अंडे जो है उसकी योक वो वजह बन सकती है दिल की बीमारियों की, अगर जरूरत से ज़्यादा ली जाए। जैसे एथलीट्स वगैरह या हो गए या जितने ये जो ट्रेनिंग वगैरह करते हैं, ये लोग जरूरत से ज़्यादा अंडों का इस्तेमाल करते हैं। इन दैट केस आपने एग वाइट्स का इस्तेमाल तो ज़्यादा रखना है। एग योक का इस्तेमाल, एक योक से ज़्यादा आपने दिन में इस्तेमाल नहीं करनी। जो बादाम और अखरोट है ये बहुत हेल्दी हैं, इनका इस्तेमाल जरूरत से ज़्यादा नहीं करना, फैट की वजह बनता है। लेकिन 7 से 11 बादाम दिन में ज़रूर खाएं, 2 अखरोट दिन में ज़रूर खाएं। दिल की बीमारियों से काफ़ी हद तक बचा जाएगा। सीड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। चिया सीड्स, बेसल सीड्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, सनफ्लावर सीड्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। जितने हमारे पास सीड्स अवेलेबल हैं, पंपकिन सीड्स वगैरह, सलाद के ऊपर दादड़ करके डाल लें और चबा के खाएं। वो दिल की बीमारियों से बचाने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होते हैं। अब अगर हम सारी चीज़ को देखें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है फाइबर। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के अंदर मौजूद है। इसबगोल फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स है। सीड्स, तुख मलंगा वगैरह जो है वो फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स है। वैसे भी इनमें ओमेगा 3 दिल की बीमारियों से हमें बचाता है। दूसरी चीज़ आती है प्रोटीन वगैरह, जिसमें आपने योग दिन में 1 से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करनी। विजिबल चर्बी सारी की सारी रिमूव कर देनी है। मछली का जो स्किन है वो बहुत अच्छी है ओमेगा 3 के लिए। हफ्ते में 1 दफा स्किन के साथ मछली लें, हफ्ते में 1 दफा स्किन के बगैर मछली लें, हफ्ते में 2 दफा मछली। हम नॉर्मली क्या कहते हैं कि मछली तो जब खाते हैं फिश, उसकी स्किन रिमूव कर देते हैं। उसके अलावा हम जो करते हैं वो ज्यादा बुरा है कि हम फ्राई करके खाते हैं उसको। और अभी मछली का सीजन आया हुआ, मैं जिस पेशेंट से कहती हूँ आपने मछली खाने में, फ्राई के बगैर तो मजा नहीं आता। सालन में तो वो बड़ा शोरबा सा हो जाता है, वो तो अच्छी नहीं लगती। सो उसको आपने सालन की फॉर्म में खाना है और स्किन के
7 हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर खा लेना। बच्चों को भी से आदत डालेंगे तो लेटर ऑन उनको आदत पड़ रही होगी। इसके अलावा फ्रूट जूसेस को जितना हो सके अवॉइड करें। बाहर के खाने को जितना हो सके आपने अवॉइड करना है। बाहर के खाने में हमें नहीं पता किस किस्म का ऑयल है। जितनी तली हुई चीज़ें, समोसे, पकौड़े वगैरह जो रमज़ान में हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वैसे भी मैंने देखा क्योंकि समोसे और पकौड़े थोड़े से सस्ते होते हैं, बच्चे भी बहुत ज़्यादा इनका इस्तेमाल करते हैं। कैफेटेरिया में एक बोतल पकड़ी, एक समोसा पकड़ लिया। तो इन चीज़ों का आप अभी से इस्तेमाल कम करेंगे तो लेटर ऑन आप। आयशा, एक और चीज़ हमारे यहाँ ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कि आप स्पाइसी खाना बहुत ज़्यादा खाते हैं। खाना स्पाइसी ना हो, बहुत सारे लोग खाना पसंद ही नहीं करते हैं, इसका भी क्या नुकसान है? स्पाइसी खाना जो है, अगर आपको गर्ड यानी कि तेज़ाबियत का इशू नहीं है या खाना ऐसे नहीं लगता कि वापस गले की तरफ आ रहा है, तो फिर तो मसला नहीं है, बल्कि वो वेट लॉस में हेल्पफुल भी साबित होता है अगर अच्छे मसाले उसमें डले हुए हैं, विटामिन सी रिच हरी मिर्च डली हुई है उसके अंदर। लेकिन अगर आपको तेज़ाबियत का मसला, आपके सीने में जलन शुरू हो जाती है, ऐसे लगता है खाना गले में वापस आ रहा है, तो फिर आपने स्पाइसी फूड को जितना हो सके अवॉइड करना है। अल्सर के पेशेंट ने स्पाइसी फूड का इस्तेमाल कभी भी नहीं करना। वो बिल्कुल ऐसे है जैसे आप जख्म के ऊपर नमक छिड़कते हैं तो दर्द होती है ना, वैसे फिर स्टमक का मसला बनता है। सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, जूसेस का इस्तेमाल आपने बोला और इसके साथ साथ आपने कहा कि बाहर का खाना जो है उसको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जो हार्ट पेशेंट हैं, उन्हें उनकी हर रोज़ की डाइट में क्या चीज़ आप रिकमेंड करना चाहेंगे कि बहुत ज़रूरी होनी चाहिए? सबसे पहले तो ये कि इसबगोल के 2 चम्मच, नहीं तो सीड्स जो हैं वो ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा वॉक जो है, खाने की तो हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की। वॉक जो है सुबह उठते साथ ही, जैसे आप आजकल आपकी मैं स्टोरीज देखती हूँ, आप आजकल वॉक कर रही हैं, सो वॉक को अपने लाइफस्टाइल का हिस्सा ज़रूर बनाएं। इसके अलावा नाश्ता है तो नाश्ते में आप अंडे का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल करना है तो बगैर बलाई के इस्तेमाल करना है। नाश्ते के 2 से 3 घंटे बाद फ्रूट बॉल भी खाया जा सकता है अगर वेट का मसला नहीं है, वरना 1 से 2 फ्रूट छिलके के साथ खाने हैं। दोपहर के खाने में सलाद ज़्यादा से ज़्यादा, पूरा बॉल आपने, एक चीज़ समझे कि दिन में 5 कप सब्जियां ज़रूर खानी है आपने। सो पूरा बॉल दोपहर के खाने में, पूरा बॉल रात के खाने में। और जो लोग कहते हैं कि हमने सुना है रात को सलाद नहीं खाना, वो गलत है। अगर आपको गैस का मसला, आप रात को सलाद ना खाएं, फिर आप दोपहर में ज़्यादा खा लें। बिल्कुल। दोपहर में खाने में बहुत ज़्यादा सलाद खा लें, 5 कप खा लें तो वो पूरा हो जाएगा। शाम के टाइम पे नट्स का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। बादाम हो गए, अखरोट हो गए, ओमेगा 3 के जितने सोर्सेज हैं वो हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। कार्डियो के साथ अगर आप इन्हें मिला लेते हैं तो हार्ट हेल्थ बहुत ज़्यादा जी। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ें आयशा ने बताई हैं। आई होप आपने इनको ध्यान से सुना भी होगा, आप इस पे अमल भी करेंगे। थैंक यू सो मच आयशा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ ही मुझे भी इजाज़त दीजिए। अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अपने लाइफस्टाइल को अगर आपने नहीं चेंज किया तो प्लीज़ खुदारा चेंज कर लीजिए, आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।